48 घंटे के अंदर यके बाद दीगरे 3 ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिसमें वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस COAS यानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को निशाना बनाया गया। फील्ड मार्शल पाकिस्तान के खिलाफ बरतानिया में इश्तियाल अंगेज तकरीर और कत्ल की धमकी। पाकिस्तान का इज़हार तशवीश और बरतानिया से तहकीकात का मुतालबा। सिक्योरिटी और हुकूमती ज़राए ने इल्जाम लगाया है कि PTI बरतानिया के सोशल मीडिया अकाउंट पर इश्तियाल अंगेज बयान जारी किया गया है। ज़राए के मुताबिक एहतजाज के दौरान फील्ड मार्शल को जान से मारने की धमकियां भी दी गई। मुजाहिरीन ने धमकी दी कि फील्ड मार्शल को कार बम धमाके में कत्ल कर दिया जाएगा। हुकूमत पाकिस्तान ने बरतानिया की सरजमीन से दी जाने वाली धमकियों का सख्त नोटिस लिया है। बरतानिया में एक अकाउंट पर से आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को बम धमाके में कत्ल करने की धमकी दी गई है। मैं आपको इनके हालिया मुजाहरे के दौरान एक खातून की तकरीर के चंद जुमले सुनवाता हूँ, सुने जरा। पूरा हिंदुओं को जहाज में उड़ाया था, इसे गाड़ी में उड़ाएगा कोई? ऐसे लोगों का अंजाम ऐसे ही होता है। पहली वीडियो इंडिया से आई जिसमें इंडियन वजीर आला आदित्यनाथ कहता है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है, इंडिया को सारी मुश्किलात इसकी वजह से दरपेश हैं, इसको हटा देना चाहिए, यानी मंजर से हटा देना चाहिए। एयरपोर्ट में कहीं कोई इनका कौंसल खाना है, वहां कोई एहतजाज था तो किसी ने कोई ऐसी जुबान इस्तेमाल कर दी कि आसिम मुनीर के पता नहीं कार में क्या कर दो तो यूं कर दो तो आसिम मुनीर की जान को खतरा है। तो अब ट्रेंड चल रहा है सोशल मीडिया पे कि यूके टेररिज्म रोको पाकिस्तानी सरजमीन पे, अपने सरजमीन से। ये बाकायदा ट्रेंड चल रहा है इस पे। फिर एक वीडियो बरतानिया से आती है जहां पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से ताल्लुक रखने वाले चंद अफराद वाज़ेह तौर पर इस वीडियो में ये कहते हुए पाए जाते हैं कि हम फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को बम हमले से निशाना बनाएंगे। वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका भारत नाउ में। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की पार्टी PTI और वहां के आर्मी चीफ आसिम मुनीर के बीच जो टेंशन चल रहे हैं ये तो पूरी दुनिया जानती है। बट एक नई चीज निकलकर सामने आई जहां पर यूके के अंदर जो इमरान खान की पार्टी के प्रोटेस्टर्स थे उन्होंने आसिम मुनीर को धमकी दे दी कि भाई उसके साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है, स्पेशली कार के अंदर। और इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर 2 और धमकियां कोट की जा रही है पाकिस्तानी मीडिया के द्वारा कि योगी आदित्यनाथ जो कि यूपी के CM है उन्होंने आसिम मुनीर को मारने की धमकी दी है। इसके अलावा तालिबान और TTP वालों ने भी आसिम मुनीर को जान से मारने की धमकी दी है। इस चीज को लेकर पाकिस्तानी मीडिया जो है वो काफी ज्यादा हो हल्ला कर रहा है और यहां तक कि पाकिस्तानी सरकार ने अब यूके की गवर्नमेंट को सीधी डायरेक्ट चेतावनी दे दी है कि इस तरह के जो तत्व यूके के अंदर बसे हुए हैं जो कि पाकिस्तान के अगेंस्ट बातें कर रहे हैं इनको तुरंत ही हैंड ओवर कर दिया जाए। अगर यूके की सरकार तुरंत एक्शन नहीं लेती तो दोनों देशों के बीच जो रिलेशंस है वो काफी ज्यादा खराब हो सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि ये वही बंदा है जो कि टेररिस्टों को पूरी तरह से सपोर्ट करता है और जिसने पहलगाम वाला हमला किया था। और अब सोशल मीडिया पे धमकी मिलते ही आसिम मुनीर जो है वो डर और खौफ के अंदर जीने लगा और पाकिस्तानी मीडिया जो है वो हो हल्ला करने में लगा हुआ है। PTI यूके का अकाउंट है जी और उसने एक प्रोटेस्ट की वीडियो शेयर कर दी और वो प्रोटेस्ट जो है वो बरतानिया के अंदर ही हो रहा था। उसमें एक खातून है, उसने कहा कि भाई एक इससे पहले था जो जहाज के अंदर मारा गया और अभी वाला जो है उसे कोई उसकी गाड़ी के अंदर मार देगा। और ये वो बेसिकली खातून जो है वो ये बात कर रही थी। ये खातून कौन है आई हैव नो आइडिया। ये वीडियो PTI यूके के ऑफिशियल अकाउंट से शेयर हो गई। अब बरतानिया के अंदर ये बात हो रही थी तो बरतानिया में कवानीन बहुत सख्त हैं। ये बेसिकली इंसाइटमेंट टू वायलेंस के साथ साथ इसके ऊपर जो दफा पाकिस्तान की हुकूमत लगवाना चाह रही है वो ये है कि ये टेररिज्म को ग्लोरीफाई कर रहे हैं कि भाई कोई मार देगा तो वो बड़ा काम करेगा। उसके बाद एक वीडियो अफगानिस्तान से आती है जिसमें TTP को कहा जा रहा है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को खुदकुश हमले का निशाना बनाया जाए। अब ये जो तीनों खबरें हैं इसमें बराह रास्त निशाना, ये जो तीनों वीडियोस हैं इसमें बराह रास्त निशाना पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस यानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को ही बनाया गया है। इन तीनों वीडियोस के अंदर जो बयानिया है वो इनफैक्ट एक ही स्ट्रेटेजिक मकसद के ऊपर कवरेज करता हुआ नजर आता है, यानी पाकिस्तान। ये मवाद ना बयानबाजी और ना ही सियासी है, ये वाज़ेह तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन मुल्क की आला फौजी शख्सियत के कत्ल पर उकसाता है। यानी ये तनकीद नहीं है, ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है, बल्कि ये UN
کہ ایک ممبر ملک جو ہے اس کی ایک اعلیٰ فوجی شخصیت کے قتل پر لوگوں کو اکسانے کی بات ہے. یہ پاکستان کی گورنمنٹ کا موقف ہے جو میں پہلے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ہمارا دشمن یہ سمجھتا ہے کہ جب تک ایک ایسا شخص پاکستانی فوج کا سپاہ سالار ہے جو نہ جھکایا جا سکتا ہے اور نہ ہی اس کو ڈرایا جا سکتا ہے، جب تک وہ منظر پر موجود رہے گا پاکستان ہر ایک میدان میں کامیابیاں حاصل کرتا رہے گا. اور یہی وجہ ہے کہ ایک منظم اور جو ہے نا ویل کوارڈینیٹڈ بیانیہ فیلڈ مارشل کے خلاف بنایا جا رہا ہے. یہ تینوں ملکوں کو اگر آپ غور سے دیکھیں، پہلا بیان انڈیا سے آتا ہے اور انڈیا میں سے ایک ایسی شخصیت کی طرف سے آتا ہے جس کو انڈیا کے اندر مستقبل میں مودی کی ریپلیسمنٹ کہا جاتا ہے، یعنی مودی کا جانشین جو ہے وہ آدتیہ ناتھ ہوگا، یوگی آدتیہ ناتھ. ٹھیک ہے جی. پاکستان کی گورنمنٹ نے بڑا سخت خط لکھا ہے اور اس میں ایک طرح کی وارننگ بھی ہے کہ بھئی آپ خاموش رہے تو ہم یہ نہیں سمجھیں گے آپ نیوٹرل ہیں، ہم سمجھیں گے آپ سائیڈز لے رہے ہیں اور دونوں ملکوں کے درمیان ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہوگا اور جو دونوں ملکوں کے درمیان کوآپریشن ہے اس پر ایڈورس افیکٹس ہوں گے. پاکستان نے کہا ہے کہ بھئی پھر دونوں ملکوں کے تعلقات ویسے نہیں رہیں گے. پاکستان برطانیہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے اور توقع ہے کہ اس معاملے سے فوری طور پر نمٹا جائے گا. اب ناظرین اکرام، یہ اس طاقت کی طرف سے آ رہا ہے جس کا نام لینے پہ بھی آپ گناہگار ٹھہرائے جاتے ہیں، جس کے اوپر تنقید کرنا ممکن نہیں ہے، جو ہیری پوٹر کے ولڈمورٹ کی طرح ہے جس کا نام لینے کی بھی اجازت نہیں ہے. جب آپ ان کی خدمت کرتے ہیں تو باقی ساری عالمی طاقتیں آپ کے آگے دو زانوں بیٹھ جاتی ہیں. ابھی یہ حال ہے، اس لیے یہ یو کے کو بھی للکار رہے ہیں. ان کو پتا ہے کہ یو کے کو پتا ہے یہ حکومت کیسے آئی ہے، ان کو پتا ہے کہ یو کے کو پتا ہے پاکستان میں اس ٹائم ایک مارشل لا لگا ہوا ہے، ان کو یہ بھی معلوم ہے کہ یو کے کو پتا ہے کہ کیسا جبر کا ماحول ہے، پھر بھی ان کی ہمت دیکھیں گے یہ کام کر رہے ہیں. یہ دباؤ بڑھانے کے بھی طریقے ہیں. جب عالمی طاقتیں ان کے ساتھ ہیں تو یہ یو کے پر دباؤ بڑھا رہے ہیں کہ جو لوگ وہاں بیٹھ کے بولتے ہیں ان کو چپ کرواؤ یا ہمارے حوالے کرو. تو یہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ جی اب کیا شرائط ہیں کمپنی کی کہ یوٹیوبرز کو بند کرواؤ. یوٹیوبر سے ہمیں بڑی تکلیف ہے. تو سمجھے نا، شہزاد اکبر کو مارا اور پھر اگلے دن یہ کلپ آ جاتا ہے کہ یوٹیوبرز کو بند کرواؤ، کہ مارنے سے بھی بات نہیں بن رہی. شہزاد اکبر نے تو کہہ دیا کہ اتنی مار سے میں نہیں چپ ہونے والا، معاملہ ارشد شریف والا کرنا پڑے گا. اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے؟ ہم سب یہی کہہ بیٹھے کہ ہمیں مارنا پڑے گا خاموش کروانے کے لیے. اس سے کم پہ تو خاموش انشاءاللہ ہم نہیں ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہیں وہ ہمت دیتے ہیں، کبھی انسان کمزور بھی پڑ جاتا ہے. تو یہ ہے اس سب کے اندر اس طرز کی سٹیٹمنٹس جو کہ کوئی بھی اٹھ کر دے دیتا ہے بیٹھ کر، ان کی سکروٹنی، ان کے اوپر جو ایک چیک اینڈ بیلنس ہے کہ اس طرح کی ویڈیوز، اس طرح کی سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ کم از کم آفیشیل اکاؤنٹس جو ہیں ان سے شیئر نہ کی جائیں، بیکاز دس ول فیول دا فائر. اور یہ جو لوگ ہیں یہ سپوائلرز کو موقع دیتے ہیں. بیچ میں ایک سپوائلرز کا بھی پورا گروپ ہے نا جو نہیں چاہتا کہ دونوں سائیڈز کی آپس میں بات ہو. وہ کیوں نہیں چاہتا؟ کیونکہ وہ ان دونوں سائیڈز کی لڑائی کا بینیفیشری ہے. یہ دونوں سائیڈز لڑیں گی تو بہت سے لوگ جو ہیں ان کے گھروں کے چولہے جلیں گے، ان کے پیٹ بھریں گے، ان کی تجوریاں بھریں گی اور وہ اس کے اندر فائدہ حاصل کریں گے. تو وہ بھائی کیوں چاہیں گے کہ دونوں سائیڈز بیٹھیں یا دونوں سائیڈز کے درمیان جو کنفیوژنز ہیں یا جو بھی گلے شکوے ہیں وہ دور ہو. وہ تو یہی چاہیں گے کہ دونوں سائیڈز کے درمیان چیزیں پوائنٹ آف نو ریٹرن سے آگے ہی رہیں، ان کا کوئی واپسی کا راستہ دونوں سائیڈز کے درمیان نہ ہو.